सोशल मीडिया पर अपने मुनफरिद शो से शोहरत की बुलंदियों को छूने वाले ताबिश हाशमी ने जियो न्यूज़ पर हंसना मना है के उन्वान से ईद पर एक शो शुरू किया। उन्होंने कपिल शर्मा शो की मुकम्मल नकल तो कर ली, लेकिन ये ना समझ सके कि सबसे अहम बात शो में आने वाले मेहमानों की इज्जत करना और उनको एंटरटेन करना है। इसलिए जब अदनान सिद्दीकी और इमरान अशरफ उनके शो में अपनी फिल्म को प्रमोट करने आए तो होस्ट और मेहमानों के दरमियान कई मौक़े पर शदीद तलखी हुई। बस ये होना बाकी रह गया था कि अदनान सिद्दीकी, इमरान अशरफ और ताबिश हाशमी एक दूसरे से गुत्थम गुत्था हो जाते। आखिर इस शो के एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर ज़ीशान हुसैन ने क्यों कपिल शर्मा शो को कॉपी किया? क्या पाकिस्तानी मीडिया में तख्लीकी दिमाग बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं और तख्लीक या आर्ट बिल्कुल बांझ हो चुका है? इन तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए आपको ये वीडियो देखना पड़ेगी। आप देख रहे हैं आउटलाइन न्यूज़, और अगर इस तरह की मज़ीद वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी मत भूलें। ताबिश हाशमी के नाम से आज कौन वाकिफ़ नहीं। उन्होंने सोशल मीडिया पर TBH के नाम से एक कॉमेडी शो शुरू किया और पाकिस्तान भर में अपने लाखों मद्दाह पैदा कर लिए। उस वक्त YouTube पर उनके शो का तीसरा सीज़न चल रहा था, जब सेटेलाइट चैनल में पैमरा की वजह से सेंसरशिप की जो पाबंदियां होती हैं उनसे आज़ाद होकर वो अपने शो में मेहमानों से खुले डुले अंदाज में बात करते थे। सोशल मीडिया क्योंकि पैमरा के रूल से निस्बतन आज़ाद होता है, इसलिए ताबिश हाशमी की पंच लाइन्स, कॉमेडी टाइमिंग, सवालात की इनफरादियत और अलग अंदाज जल्द ही शायकीन के दिलों में घर कर गया। अब शायकीन को उम्मीद थी कि जल्द ही ताबिश हाशमी किसी बड़े चैनल पर एक शानदार आइडिया के साथ नजर आएंगे। ताबिश हाशमी पाकिस्तान के सबसे बड़े चैनल जियो के साथ एक मुआहदे में बंध गए, जिसके बाद उन्होंने हंसना मना है के नाम से अपना शो इस ईद के पहले दिन से शुरू कर दिया। लेकिन जो मायूसी सबसे पहले शायकीन को हुई वो इस शो का सेट और फॉर्मेट देखकर हुई। इस शो को प्लान करने वाले और हेड करने वाले आफ्ताब इकबाल के सीनियर प्रोड्यूसर ज़ीशान हैं, जो आजकल जियो के साथ हंसना मना है से मुंसलिक हो चुके हैं। वो गुज़िश्ता साल बेरोज़गार हुए थे और अब उन्हें जियो टीवी ने ये एक बहुत बड़ा शो प्लान करने का मौका दिया। लेकिन अफसोसनाक तौर पर ज़ीशान हुसैन ने कोई तख्लीकी काम करने के बजाय 100% भारतीय कॉमेडी शो कपिल शर्मा को कॉपी कर डाला। होना तो ये चाहिए था कि ताबिश हाशमी जैसे शानदार टैलेंट का फ़ायदा उठाते हुए ज़ीशान हुसैन कोई तख्लीकी आइडिया लेकर आते, मगर अफसोस कि उन्होंने एक भारतीय सुपरहिट शो की कॉपी करने को बेहतर समझा। चलें, कॉपी करना ही मजबूरी था तो चंद सेगमेंट को कॉपी कर लेते, कुछ अपनी अकल इस्तेमाल कर लेते। लेकिन हुआ कुछ यूं कि उन्होंने सेट से लेकर ऑडियंस बिठाने के अंदाज तक, प्रोग्राम के शुरू से लेकर इख्तिताम तक, हत्ता के तमाम सेगमेंट्स तक को कॉपी कर लिया। बस ये कसर बाकी रह गई थी कि ताबिश हाशमी आकर कहते कि मैं हूँ कपिल शर्मा, या किसी सेगमेंट में मोहम्मद अली मीर आकर अपना तारुफ डॉक्टर मशहूर गुलाटी के नाम से करवाते। ताबिश हाशमी के शो में भारत की कॉपी कर ली गई, लेकिन जो चीज़ दरअसल कॉपी करने वाली थी इसकी समझ शायद किसी को नहीं आई। कपिल शर्मा के शो का बुनियादी मकसद ये होता है, या बुनियादी आइडिया ये होता है कि भारतीय सुपरस्टार्स को बुलाया जाए, उन्हें क्वालिटी टाइम दिया जाए, उन्हें शानदार इज्जत दी जाए और उन्हें मज़ा करवाया जाए, उनके साथ शानदार कॉमेडी की जाए और उनके सामने शानदार कॉमेडी पेश की जाए, लेकिन उनको शो में आकर इज्जत का और खुशी का एहसास हो।
اب معلوم نہیں ہنسنا منع ہے میں یہ کس کا آئیڈیا تھا، لیکن تابش ہاشمی نے اس کے بالکل الٹ کیا۔ انہوں نے اپنے مہمانوں کو اپنے چٹکلوں اور اپنی کاسٹ کے مزاح سے انجوائے کروانے کی بجائے انہی مہمانوں کے ساتھ چٹکلے اور مزاح شروع کر دیا۔ یعنی انہوں نے مہمانوں کو اپنا چٹکلوں کا ٹارگٹ بنانے کی کوشش کی۔ پہلے 2 شوز میں تو معاملہ تھوڑا مناسب رہا، لیکن جب عید کے تیسرے دن عدنان صدیقی، عمران اشرف اور عمر خان اپنی فلم دم مستم کی پروموشن کے لیے ان کے شو میں آئے تو اکثر مواقع پر تابش ہاشمی اور عمران اشرف کے درمیان جگتوں کے مقابلے ہوتے رہے۔ تابش ہاشمی نے اپنے جملوں سے مہمانوں کو محظوظ کرنے کی بجائے انہیں ہی اپنے جملوں کی زد میں لے لیا، تو عمر نے بھی انہیں چوہے کے منہ والا اور چام چڑک کہنا شروع کر دیا۔ دوسری طرف عدنان صدیقی نے اٹھ کر تابش ہاشمی کے سوال ان کے ہاتھ سے اٹھا کر زمین پر پھینک دیے۔ عمران اشرف اور تابش ہاشمی کے درمیان بھی ایک فضول جگت بازی کا مقابلہ جاری رہا، جس میں مزاح کہیں دور پیچھے رہ گیا اور وہ ایک دوسرے کے ساتھ پرسنل ہوتے نظر آئے۔ ایک موقع پر تو مہمانوں نے تابش ہاشمی کو کہہ بھی دیا کہ شو کو جلدی ختم کریں، ہم نے کہیں اور بھی جانا ہے۔ اس سے قبل بھی ہنسنا منع ہے کہ پہلی ایپیسوڈ میں وجاہت رؤف کی ہدایت کاری میں بننے والی فلم کی پوری کاسٹ آئی تھی، جس میں ہانیہ عامر بھی تھی۔ اس شو کی کاسٹ نے تابش ہاشمی کے چٹکلوں کا خوب مزہ لیا۔ اسی طرح دوسری ایپیسوڈ میں صبا قمر اور جبران اپنی فلم کو پروموٹ کرنے کے لیے شو میں آئے، تو اس شو میں بھی اسی طرح کے مسائل کا سامنا کرنا پڑا، لیکن یہ ایشو کھل کر اس وقت سامنے آیا جب کاپی شو میں مہمانوں کے ساتھ سنکنگ کے مسائل کی وجہ سے ایک اچھی کوشش ضائع ہوئی۔ ایک بہت عرصے بعد پاکستانی عوام کو تابش ہاشمی جیسا شاندار کمیڈین ملا ہے، لیکن جب وہ روایتی پاکستانی میڈیا پر آئے تو انہیں کم از کم بڑے پیکیج کے لالچ میں تخلیقی کام کی قربانی نہیں دینی چاہیے تھی، کیونکہ تابش ہاشمی کی شہرت کی وجہ ہی ان کی انفرادیت اور ان کا تخلیقی کام ہے۔ پاکستانی میڈیا اکثر محنت سے بھاگتا ہے اور مکھی پر مکھی مارتا ہے۔ ہنسنا منع ہے بھارتی شو کی ایک بھونڈی کاپی ہے، اور شو کے ایگزیکٹو پروڈیوسر ذیشان حسین اگر کوئی ذرا سی بھی تخلیقی صلاحیت رکھتے ہیں تو انہوں نے اس میں وہ قطعاً استعمال نہیں کی۔ پاکستان کا روایتی میڈیا تو مسلسل گزشتہ کئی سالوں سے آفتاب اقبال کے ایک ہی شو کو کاپی کرنے میں مصروف ہے، لیکن تابش ہاشمی کو کم از کم یہ شرط رکھنی چاہیے تھی کہ وہ اپنی انفرادیت قائم رکھیں گے۔